बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुन्तुम तस्तहज़िऊन सदक़ता या रब्बल आलमीन। सामीन व नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व तआला व बरकातुहू। चंद दिनों से आप देख रहे हैं जो हज़रात फ़ेसबुक पर व्लॉग बना रहे हैं, जो गलत काम 2 नंबर कर रहे हैं, उनका सोशल मीडिया पर वो जो अपना लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, हम वो आपको सामने दिखाते हैं और फिर जो दीन इस्लाम के ख़िलाफ़ काम चल रहा है वो भी आपको हम मसला बताते हैं। लेकिन ये हुआ हमारे साथ कि जो हम वीडियो शो कर रहे थे, हमें साथ में कॉपीराइट के ऑप्शन चैनल बैन करने की इस तरह की कोशिशें हमारे चैनल पर की गईं, जो कि बिहम्दिल्लाह नाकाम रहीं। लेकिन ये अब बनाना प्रैंक्स के नाम से एक मियाँ वाली के मशहूर व मारूफ उमर फ़ारूक और रोज़ी पठान और इनके साथ एक और भाई हैं, भाई वेलामुंडा के मलिक रिजवान साहब, उनके साथ इन्होंने व्लॉग बनाया। होटल पर खाना खा रहे थे। वो अगर व्लॉग आपने देखना है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक दिया जाएगा, वीडियो यहाँ पर नहीं हम लगा सकते। तो आप देख सकते हैं कि उसके अंदर वो मलिक रिजवान ये बात कह रहा है कि यारो मौलवी मुफ्त की शराब नहीं छोड़ते तो हम मुफ्त का खाना क्यों छोड़ दें। यानी अब वो वहाँ पर जो बात कर रहा है, बात को ज़रा समझने की ज़रूरत है कि मौलवी मुफ्त की शराब नहीं छोड़ते। अब क्या इसका मतलब ये है कि मौलवी शराब पीते हैं, मौलवियों का काम ये है कि शराब पीना, वो मुफ्त की शराब नहीं छोड़ते। इससे मुराद क्या है? अब क्या लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं और कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं? एक वो बंदा, यार ठीक है मैं आपका मतलब समझ जाऊँ, कुछ भाई समझ जाएँ जो पढ़े लिखे हैं, जो अनपढ़ हैं, जो सिर्फ आपके व्लॉग देखते हैं, वो क्या समझेंगे कि ये मौलवी क्या करते हैं। हाँ, और वो हजरात आज के दौर के अंदर जिनका जहन, जिनका माइंड, जिनका मिजाज, जिनका नज़रिया, जिनकी सोच, जिनकी फ़िक्र एक मौलवियों के बारे में बहुत गलत है और गलत पाई जाती है और मौलवियों पर तरह तरह की बातें करते हैं, जिनको घर के अंदर शनाख्ती कार्ड पर खाना भी नहीं मिलता, वो भी मौलवियों पर बकवासात करते हैं। वो हजरात यहाँ से क्या अखज़ करेंगे? वो इनको दाद देंगे। एक वीडियो ये हो गई। दूसरी वीडियो के अंदर दोस्तों अहबाब ने मुझे लिंक भेजते हैं कि ये क्या हो रहा है। दूसरी वीडियो के अंदर ये जो इनके हैं भाई उमर भाई और इनके रोज़ी पठान, इनके तीसरे जो बड़े भाई हैं, वो साथ में पीर बन जाते हैं और ख़त्म पढ़ाने के लिए पता नहीं क्या एक जो कहानी एक बनी हुई थी, हमने भी कभी उसे सुना था। वो एक अंधा बनकर और ख़ुद को हाफिज़ कहलवाकर, सर पर टोपी पहनकर, हाथ में तस्बीह, सर पर एक रुमाल सूफियाना पहनकर अब आ गए जी मौलवी साहब ख़त्म पढ़ने के लिए, अब हलवा खा रहे हैं। वो फिल्म देखने के लिए आप हमारे लिंक पर जाएं, आपको पता चलेगा कि ये कितना कुरान के हाफिज़ों का, कुरान का, दीन का मजाक बनाया जा रहा है। यार आप कहते होंगे कि ये फ़लाँ बातें कर जाते हैं, हकीकतन बात ये है जनाबे वाला कि ये अगर दीन वालों का मजाक बनाते हैं तो हकीकत में दीन का मजाक बनाया जा रहा है। दीन वालों का मसलन कोई हाफिज़ कुरान है, कोई आलिम बाअमल है, कोई मुफ्ती है, कोई शेखुल हदीस है, कोई कहीं है। अब ये जो सूफियाना लिबास पहनकर एक जाहिल से होकर ख़ुद को हाफिज़ कहलवा कर अब इस तरह की हरकतें करना जाता है कि ये 2 नंबर मौलवी, 2 नंबर हाफिज़ इस तरह करते हैं, उन हरकत व सकनात को फिर सोशल मीडिया पर आकर शो करा देना, ये क्या मकसद है आपका? तसव्वुर करने की बात है। हमेशा याद रखें, दीन के किसी अमर का इस्तेहज़ा करना यानी मजाक उड़ाना, ये इजमाए उम्मत के नज़दीक कुफ्र है। तो हम देखें हम क्या कर रहे हैं। अब अगर जी बहाने बनाए कि जी हमें पता नहीं था, फलां था फलां, इन पर कोई बात कोई करता है तो फिर कहते हैं जी खुद को मशहूर कराने के लिए सोशल मीडिया पर आ गए। देखें ये हदीस मुबारक है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि जंग तबूक के मौके पर एक महफिल के अंदर एक शख्स ने ये कहा सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के बारे में, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, ये लफ्ज़ है उस बंदे के। उस बंदे ने कहा था कि ये जो सहाबा ऐसे हैं कि ये बातें इतनी करते हैं, इनका कोई इंतहा नहीं है। ये सहाबा ऐसे हैं कि माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, में लफ्ज़ ये कह रहा हूँ उसके, उसने कहा था ये पेटू हैं, ये ऐसे हैं कि जो झूठे कलाम बोलते हैं, ये ऐसे हैं कि जो लड़ाई करते हैं, लड़ाई में बुज़दिल बनते हैं। लेकिन वहाँ पर एक शख्स बैठा था, उसने इसको कहना शुरू हो गया कि यार तू झूठ बोल रहा है, तू मुनाफ़िक़त कर रहा है। मैं ये बात जाकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रूर जाकर बताऊँगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बात पहुँचाई, अल्लाह ताला ने कुरान भी नाज़िल फरमा दिया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि मैं उस शख्स को देख रहा था, वो शख्स जिसने ये सहाबा पर यह बात की थी,
حضور کی اونٹنی مبارک کے ساتھ چمٹا ہوا تھا اور پتھر خود بخود اس پر برس کر کے اس کے پاؤں کو زخمی کر رہے تھے۔ اللہ نے قرآن کے اندر یہ آیت نازل فرمائی کہ قل اب اللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم۔ اللہ رب العزت نے قرآن بیان فرما دیا جنہوں نے صحابہ کرام کو برا بھلا کہا۔ اب جی یہاں پر ہم بہانے بنائیں کہ ہمیں پتہ نہیں تھا، ہم بھی لوگ بنا رہے ہیں۔ یار آپ کمائیں، پیسہ کمائیں، سوشل میڈیا پر ماشاءاللہ آپ کی شہرت ہے، لیکن جب دین کے خلاف آپ کا کوئی قدم اٹھے گا تو آپ پاؤں کی اس مٹی کے برابر بھی آپ کی اوقات کو نہیں سمجھا جائے گا۔ کیوں؟ آپ نے دین پر حملہ کیا ہے۔ امام ابن تیمیہ کتاب الایمان صفحہ نمبر 283 پر اس کی تشریح فرماتے ہوئے امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں، اس آیت سے خبر ملتی ہے کہ ان لوگوں نے جنہوں نے مسلمانوں کا مذاق اڑایا تھا، مسلمانوں سے مراد وہ صحابہ کرام کا، کہ ان لوگوں کو پتہ تو نہ تھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم جو کام کر رہے ہیں کیا یہ کفریہ بھی ہوگا یا نہیں۔ ہاں انہیں پتہ نہ تھا، لیکن یہ آیت نازل کر کے بتا دیا گیا کہ جو دین اسلام کا مذاق بنائے گا تو دین اسلام کا مذاق بنانے والا وہ ایسا کر رہا ہے جیسے وہ کفر کر رہا ہے، حالانکہ انہیں پتہ نہیں تھا، لیکن ہاں انہیں یہ پتہ ضرور تھا کہ ہم جو یہ اپنی باتیں کر رہے ہیں، یہ جو خلاف کام کر رہے ہیں یہ واقعی حرام ہے، لیکن وہ جانتے تھے، مگر اس کے باوجود بھی انہوں نے ایسا کیا اور اللہ رب العزت نے قرآن کی آیات نازل فرما دی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جی کہیں گے وہ تو صحابہ کرام تھے، وہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں، وہ ہمارے سروں کا تاج ہیں، صحابہ ہیں، لیکن یہ جو دین حضور اکرم صحابہ اور تبع تابعین سے اسلاف علماء سے آتا اب یہاں تک پہنچا، ہمارے علماء کرام سے بیان کر رہے ہیں، آگے بچے تک پہنچا رہے ہیں، مگر یہاں پر یہ سوال اٹھتا ہے کہ وہ تو صحابہ تھے، اب یہ جو ہیں ان کا مذاق بنانا، ان مولویوں کا، ان علماء کا، ان قراء کا، ان حفاظ کا، یہ کیسا ہے؟ دین اسلام کا واقعتاً دین اسلام کا مذاق بنانا اور جان بوجھ کر مذاق بنانا یہ کفر ہے۔ دین والوں کا مذاق بنانا دین کی وجہ سے یہ بھی کفر لازم آ سکتا ہے، لیکن یہاں پر بات یہ ہے کہ اگرچہ ہم جان بوجھ کر بنائیں یا ہم بھول کر بنائیں یا ہمیں پتہ نہ ہو، اس طرح کے بہانے بنائیں، پھر بھی دین اسلام کا مذاق بنانے والا ہے سمجھو وہ فسق و فجور کی صورتحال پھیلا رہا ہے۔ یہاں سے آپ دیکھیں کہ یہ جتنے ہزار ولاگ بنا رہے ہیں انہیں شرم کرنی چاہیے۔ کیا یہ آپ لنک ڈسکرپشن کے اندر ہم لگا رہے ہیں، آپ ضرور دیکھیے گا کہ ان کے کیا کیا کارنامے ہیں، یہ کیوں کس وجہ سے یہ ہماری ویڈیوز آپ تک پہنچ رہی ہیں اور ان کے کیا کیا کارنامے انجام دے رہے ہیں یہ حضرات۔ دیکھیں اگر آپ آج اس کاموں سے باز نہ آئے تو کل کو آپ پر بہت بڑی بات ہو سکتی ہے، پھر آپ کہیں گے جی ہمیں پتہ نہ تھا۔ آج آپ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، کامیابی کی طرف آج آ جاؤ اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ کر لو۔ یہ دین ہے، یہ دین عام نہیں ہے، آپ جو چاہیں گے اس طرف اپنا قدم اٹھائے جائیں گے اور جس کو رگڑا لگاتے جائیں گے، اپنی مرضی کا، اپنی منشا کا، جو دل آئے گا وہی کریں گے۔ یہ دین ہے، دین پر اپنی منشا نہیں چلتی، جو دین شریعت و طریقت جو بتاتی ہے وہاں پر اپنے سر کو جھکانا پڑتا ہے۔ تو لہٰذا میں امید کرتا ہوں کہ آپ ضرور ان میری گزارشات پر عمل کریں گے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔